अभी पिछले दिनों एक भाई का कमेंट आया, वो कहते हैं कि दुरूद पाक पढ़ते हुए लुत्फ नहीं आता, दुरूद पाक पढ़ते हुए मजा नहीं आता, कैफियत नहीं तारी होती, कैफियत नहीं बनती। आज की वीडियो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है और मैं ये समझता हूँ कि हर दुरूद पाक पढ़ने वाले को ये वीडियो जरूर देखनी चाहिए, क्योंकि देखें जब तक आपको इबादत करने का तरीका ही नहीं आएगा तो कैसे आप दुरुस्त तरीके से इबादत कर सकेंगे। अब आपको अगर दुरूद पाक पढ़ने का सही तरीका ही नहीं मालूम तो किस तरह आप सही तरीके से पढ़ पाएंगे। देखिए आज मैं जो आपको तरीका बताऊंगा ना, इस तरीके के साथ अगर आप दुरूद पाक पढ़ेंगे ना तो अल्लाह की रहमत से खुशू खुजू भी नसीब होगा, तवज्जो के साथ भी पढ़ा जाएगा और नबी पाक अलैहिस्सलाम का कुर्ब खास भी आपको नसीब होगा। सबसे पहली बात तो ये कि ये जो खुशू खुजू का ताल्लुक है ना, खुशू खुजू तब नसीब होता है कि जब बंदा गुनाहों से छुटकारा पाता है, जब बंदा गुनाहों को तर्क कर देता है, गुनाहों को छोड़ देता है, गुनाहों से किनारा कशी अख्तियार कर लेता है। देखें गुनाहों भरे वजूद रखने वाले शख्स को इबादत की तौफीक कम ही मिलती है, उसका जो दिल है, उसका जो नफ्स है इबादत की तरफ कम ही माइल होता है। खुशू खुजू तो बड़े दूर की बात है, गुनाहों पर डटा हुआ, गुनाहों पर दलेर शख्स तो इबादत की तौफीक से महरूम कर दिया जाता है। तो सबसे पहली सीढ़ी, सबसे पहला कदम और पहला स्टेप ये है कि गुनाहों से सच्ची पक्की तौबा आपको करनी होगी। देखिए अगर आप चाहते हैं ना कि हुजूर नबी पाक अलैहिस्सलाम की तवज्जो और कुर्ब खास नसीब हो, कसरत से हुजूर अलैहिस्सलाम की ज़ियारत से नवाजे जाएं और आपका दुरूद पाक दुरुस्त तरीके से पढ़ा जाए, तभी तो ये सब कुछ मिलेगा ना। तो ये तब होगा कि जब आप गुनाहों से सच्ची पक्की तौबा करेंगे, गुनाहों से सच्ची पक्की तौबा करें, कर लिया कि आइंदा अपने रब को नाराज नहीं करेंगे, गुनाहों भरी जिंदगी छोड़ देंगे। उसके बाद आपने करना ये है कि दुरूद पाक पढ़ने से पहले एक तस्बीह इस्तिग़फार यानी कि अस्तगफिरुल्लाह, इसको तवज्जो के साथ आपने इस तस्बीह को पढ़ना है। और फिर दुरूद पाक किस तरह पढ़ना है, अब मैं दुरूद पाक पढ़ने के चंद तरीकों की तरफ आता हूँ, तवज्जो के साथ सुनिएगा, अल्लाह ने चाहा तो बहुत ज्यादा फायदा होगा। देखिए एक बंदा वो है कि दुरूद पाक पढ़ रहा है सल्लल्लाहु अलैहि मुहम्मद, तवज्जो नहीं है बिल्कुल, बस उसकी जबान हरकत कर रही है क्योंकि आदत बनी हुई है ना, बस काउंटर तस्बीह उसके पास है, वो पढ़ी जा रहा है, ठीक है, सवाब भी मिलेगा, अल्लाह की रहमतों का नज़ूल भी होगा, ये पढ़ना भी उसका कबूल है, मकबूल है। लेकिन बात कर रहे हैं हम तो खुसूसी फैज़ के उसूल की, हम बात कर रहे हैं कि हुजूर की तवज्जो हमें नसीब हो, हुजूर का कुर्ब खास नसीब हो, हमें हुजूर की मजलिस में हाजिरी का शर्फ हासिल हो, हमें हुजूर के खास गुलामों में शामिल कर लिया जाए। तो हम तो ये चाहते हैं ना कि हमें दुरूद पाक का सही फैज़ मिले, ज्यादा फैज़ मिले, हमारी रूहानियत तरक्की करे। ये कब होगा, जब आप तवज्जो के साथ और हुजूर नबी पाक अलैहिस्सलाम का मुबारक तस्वुर ज़हन में रख कर पढ़ेंगे। देखिए जब भी आपने दुरूद पाक पढ़ना है ना, तो जब आपने पढ़ा सल्लल्लाहु पढ़ा ना, अब अल्लाह ताला का इसमें जलालत आपको पढ़ने का शर्फ हासिल हुआ, इसमें जलालत अल्लाह आपको पढ़ने का शर्फ हासिल हुआ, तो आपको आपकी जो तवज्जो है वो अल्लाह ताला की तरफ क्यों नहीं गई। आप सोचे ना कि आपने दुरूद पाक पढ़ा, अल्लाह ताला का पाक नाम जबान से अदा करने का आपको शर्फ हासिल हुआ और बेदिहानी से आप गुजर गए। आपने अल्लाह ताला पर अपनी तवज्जो को मरकूज क्यों नहीं की, आपने अल्लाह तबारक व तआला का मुबारक तसव्वुर क्यों नहीं किया, आप अपने तसव्वुर में अल्लाह तबारक व तआला को क्यों नहीं लाए। ठीक है दुरूद पाक पढ़ा गया आपका, न कबूल भी होगा, मैं तो इसकी बात ही नहीं कर रहा, मैं तो ये बता रहा हूं कि तवज्जो आपकी क्यों नहीं रही। आप तो फैज चाहते थे ना, आप चाहते थे कि आप पर बहुत ज्यादा करम नवाजी हो। अच्छा फिर जब आप आगे बढ़े, आपने पढ़ा ना सल्लल्लाहु, अल्लाह का तसव्वुर कर लिया, सल्लल्लाहु अला मुहम्मद, जब सरकार अलैहिस्सलाम का नामे इसमें गिरामी आपको पढ़ने का शर्फ हासिल हुआ, तो आप अपने तसव्वुर में सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को क्यों नहीं लाए, हुजूर का तसव्वुर आपके जहन में क्यों नहीं आया। अच्छा चलो आपको माना कि हुजूर अलैहिस्सलाम की ख्वाब में ज़ियारत नसीब नहीं हुई, ज़ाहिर है कि हुजूर अलैहिस्सलाम का तसव्वुर आपके जहन में नहीं है, चलो कम अज कम आप सब्ज़ गुंबद शरीफ का तसव्वुर तो जहन में ला सकते हैं, सरकार अलैहिस्सलाम का नामी पढ़ते वक्त, या सुनहरी जालियों का, या मस्जिद नबवी शरीफ अला साहिबी सलातो वस्सलाम का तसव्वुर तो जहन में ला सकते थे। आप ये तसव्वुर क्यों नहीं लाए। आप तो खास फैज़ हासिल करना चाहते हैं ना, खुसूसी तवज्जो हासिल करना चाहते हैं। अच्छा फिर आप दुरूद पाक पढ़ रहे हैं लेकिन आपको पता ही नहीं है कि इसका तर्जुमा क्या है, इसका माना क्या है। आपने दुरूद पाक पढ़ा सल्लल्लाहु अला मुहम्मद, आपने पढ़ लिया, अब आपको नहीं पता आपने क्या पढ़ा है, आपको यही पता है कि मैंने दुरूद पाक पढ़ लिया। तो देखिए
جب آپ نے درود پاک پڑھا، آپ کو درود پاک کا کوئی بھی سیغہ پڑھیں، درود پاک کے اس سیغے کا کم از کم ترجمہ تو آپ کو معلوم ہونا چاہیے نا کہ میں اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں کیا عرض کر رہا ہوں۔ میں یہی عرض کروں کہ مولا حضرت محمد، میرے آقا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر رحمت کاملہ نازل فرما، میرے حضور پر درود بھیج۔ اب مجھے مطلب ہی نہیں پتا اور میں پڑھ رہا ہوں، ٹھیک ہے یہ قبول ہے، ثواب ملے گا، لیکن میں بار بار میں ذکر کر رہا ہوں کہ کوئی جو ہے وہ پریشان نہ ہو، ثواب ملے گا، قبول ہی قبول ہے، لیکن فیض کے حصول کے لیے یہ چیزیں اللہ تعالیٰ کا تصور، سرکار علیہ السلام کا تصور، درود پاک جو پڑھ رہے ہیں آپ کو پتہ ہونا چاہیے آپ کی زبان سے جو حروف کی ادائیگی ہو رہی ہے آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ ان کا مطلب کیا ہے۔ اچھا، پھر آپ نے یہ درود پاک پڑھ لیا اور پھر پڑھتے ہوئے آپ کے ذہن میں یہ تصور کیوں نہیں آیا کہ میں مواجہ شریف کے سامنے حاضر ہوں، یا میں روضہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے حاضر ہوں، یا میں مسجد نبی شریف علیہ صاحب صلاۃ والسلام میں حاضر ہوں، میں سبز گنبد کے سامنے حاضر ہوں، اور جو اللہ تعالیٰ کی رحمتوں کا نزول یہاں ہو رہا ہے اس کے چھینٹے مجھ بدکار سیاہکار گناہگار پر بھی پڑھ رہے ہیں۔ یہ تصور آپ کے ذہن میں کیوں نہیں آیا؟ آج راز کی ایک بات بتاؤں، میرا جو درود پاک پڑھنے کا طریقہ ہے نا، جب میں درود پاک پڑھتا ہوں تو میں یہ تصور کرتا ہوں کہ میں سبز گنبد شریف کے سامنے حاضر ہوں، بعض اوقات سنہری جالیوں کو تصور کرتا ہوں، اور بعض اوقات مراقبے میں اپنے پیر و مرشد کو بھی ساتھ رکھتا ہوں۔ میں جب بھی تصور میں مدینہ شریف جاتا ہوں نا، جب بھی تصور میں مدینہ شریف جاتا ہوں تو اکیلا نہیں جاتا، میری کوئی حیثیت اوقات نہیں ہے میرے پیر و مرشد کے بغیر، تو میں اپنے پیر صاحب کو ساتھ رکھتا ہوں کہ ان کے کرم سے، ان کی وجہ سے مجھ پر بھی کرم ہو جاتا ہے۔ سمجھ رہے ہیں میری بات؟ تو میں یہ کہنا یہ چاہتا ہوں کہ جب بھی آپ کا درود پاک پڑھا جائے تو یہ توجہ ہو، کم از کم یہ بات ذہن میں ضرور ہو کہ میں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود بھیج رہا ہوں۔ اور اس میں یہ جو روحانیت کی راہ ہے نا، اس میں ادب بہت زیادہ نیسیسری ہے، بہت زیادہ نیسیسری ہے۔ یہ دیکھیں، یہ جو با ادب لوگ ہوتے ہیں نا، یہ بہت جلد منزل پا لیتے ہیں، بے ادب ساری زندگی لگا دیتے ہیں لیکن منزل نہیں ملتی۔ تو ادب کے ساتھ، خشوع و خضوع کے ساتھ، توجہ کے ساتھ، اور حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت میں ڈوب کر حضور علیہ السلام کا مبارک تصور ذہن میں رکھ کر آپ نے درود پاک پڑھنا ہے۔ اور یہ طریقہ وہ طریقہ ہے کہ جو بزرگان دین رحمہم اللہ المبین کا طریقہ ہے، جیسے کہ حضرت شیخ عبدالحق محدث دہلوی رحمۃ اللہ تعالی علیہ، آپ درود پاک پڑھنے والے کو فرماتے ہیں کہ تو درود پڑھ، اور کس طرح پڑھ؟ فرماتے ہیں کہ اس طرح پڑھ کہ گویا کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تیرے سامنے رونق افروز ہیں، تیرے سامنے بیٹھے ہوئے ہیں، اور تیرا پڑھا گیا درود پاک سن بھی رہے ہیں اور تجھے دیکھ بھی رہے ہیں۔ تو جب اس طرح تصور کے ساتھ آپ درود پاک پڑھیں گے، جب گناہوں سے کنارہ کشی اختیار کریں گے، اور جو طریقہ میں نے آپ کو بتایا اس طریقے کے مطابق آپ درود پاک پڑھیں گے، تو وہ توجہ نصیب ہوگی، وہ خشوع و خضوع نصیب ہوگا، اور وہ رکعت اور وہ کیفیت بنے گی کہ جس کا آپ اندازہ بھی نہیں کر سکتے، وہ برکتیں آپ کو ملیں گی، اور وہ فضائل و برکات آپ کو نصیب ہوں گے کہ جس کا آپ اندازہ بھی نہیں کر سکتے۔ اور درود پاک پڑھتے ہوئے یہ نیت ضرور رکھا کریں کہ میں اللہ کی رضا کے لیے درود پاک پڑھوں، اور حضور نبی پاک علیہ السلام کا یہ حق ہے کہ آپ پر درود پاک پڑھا جائے، تو حضور کے حق کی ادائیگی کے لیے، حضور کی محبت میں ڈوب کر حضور کی توجہ اور قرب خاص کے حصول کے لیے اور اپنی آخرت سنوارنے کے لیے میں درود پاک پڑھ رہا ہوں۔ اللہ کریم توجہ کے ساتھ، خشوع و خضوع کے ساتھ ہمیں درود پاک پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے۔